अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं हूं अफजल ख़ान, दुबई यूएई से। जी नाजरीन, आपको जैसे मालूम है मैं बिज़नेस के साथ साथ जो अपना मेरा शौक़ है, मेरा पैशन है, और आज से नहीं है, बहुत पहले से है। मैं साथ जो सूफिया किराम है, सूफ़ी बुज़ुर्ग गुज़रे हैं, जिनका नाम जब तक दुनिया है, जब तक दुनिया ख़त्म नहीं होती, उनका नाम रहेगा और उनका कलाम जो वो कह गए हैं, जो वो बोल गए हैं, जो वो शायरी लिख गए हैं, सूफ़ी शायरी, सूफ़ी कलाम, वो क़यामत तक लोग उसको पढ़ते रहेंगे, गाते रहेंगे, सुनाते रहेंगे, सुनते रहेंगे। दिस इज़ माई बिलीव। और ये ऊपर वाले का, अल्लाह पाक का, रब का निज़ाम है। अच्छाई कभी ख़त्म नहीं होती है और अच्छाई अल्लाह फैलाता रहता है अपने बंदों के ज़रिए। तो अभी मैं आपको हज़रत सुल्तान बाहू, मैं उनको सरकार कहता हूँ, मुलाकात नहीं हुई है, बहुत पहले थे वो, लेकिन उनका कलाम पढ़ पढ़ के उनको मैं अपना मुर्शद मानता हूँ। और ऐसे ही मौलाना जलालुद्दीन रूमी साहब को मैंने उनको बहुत पढ़ा है, तो उनको भी मैं अपना मुर्शद मानता हूँ। इसका आपको एहसास मैं बताता चलूँ, हज़रत अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह, उनके ज़माने में मौलाना जलालुद्दीन रूमी नहीं थे, तो अल्लामा इकबाल साहब ने मौलाना जलालुद्दीन रूमी साहब को बहुत पढ़ा, और उन्होंने अपनी एक किताब में लिखा है कि इकबाल इकबाल ना होता, इकबाल इकबाल ना होता अगर मैं मौलाना जलालुद्दीन रूमी की शायरी, उनका कलाम ना पढ़ता। तो ये लोग जो अच्छे लोग थे, ग्रेट लोग, चले गए, लेकिन क़यामत तक की बातें बता गए, क़यामत तक की अच्छी बातें, अच्छा रास्ता बता गए। तो अभी मैं चंद शेर पढ़ूँगा, आपको सुनाऊँगा हज़रत सुल्तान बाहू सरकार के। तो उन्होंने इन शेरों में आप देखिएगा इंसान की अपनी नफ़ी कैसे की है। इंसान कुछ नहीं है, इंसान एक पानी का बुलबुला है। इंसान की औकात ये है कि सांस आपने लिया, सांस अंदर गया, सांस बाहर आना है नहीं आना है, इंसान के बस में नहीं है, ये रब के बस में है, अल्लाह के बस में है। तो वो इस दो चार शेर जो मैं आपको, जो उन्होंने शायरी की है, जो उन्होंने कहा है, उसमें उन्होंने अपने आप की, यानी इंसान की नुमाइंदगी करते हुए नफ़ी की है कि इंसान क्या है, उसका क्या वज़न है, उसकी क्या औकात है, वो क्या कर सकता है, उसके बस में क्या है। तो हर ज़माने में चीज़ें बदलती हैं। आज शेर, शायद पुराने लोग समझते होंगे शेर क्या है, पाव क्या है, छटाक क्या है। आजकल चूँकि किलोग्राम है, आजकल चूँकि 1000 किलो है, 1 किलो है, ग्राम है। तो उस ज़माने में जब ये इनकी शायरी थी, तो इन्होंने एक शेर का लफ्ज़ इस्तेमाल किया। शेर होता था बड़ा, शेर जो किलो आप समझ लें, शेर के बाद होता था छटाक, 4 छटाक का शायद शेर होता था, तो आधा पाव 2 छटाक, और इस तरह शेर के बाद पाव छटाक आता था। छटाक के बाद फिर उन्होंने अपना पाव भी कहा, मतलब शेर के बाद पाव, पाव के बाद छटाक, ये 3 तरतीब दी। तो उससे भी छोटे अशारिये में चले जाएं, शेर, पाव और छटाक के बाद चले जाएं, तो फिर बात आती है तोलों में। फिर उन्होंने शेर में कहा कि तोले का नाम लिया, जो आजकल सोने में मतलब उसमें इस्तेमाल होता है, कहा जाता है, लफ्ज़ लगता है, यूज़ होता है तोला। तोले के बाद छोटा क्या है, माशा, और माशे के बाद
سب سے چھوٹی ہوتی رتی. تو آج کل یہ تولا تو ہر آدمی کو پتہ ہوگا، ماشا بھی شاید پتہ ہوتا ہے، لیکن رتی شاید نہ ہو. تو انہوں نے انسان کے ناطے سے انسانوں کو سکھانے کے لیے یہ کہا ہے، اپنے آپ کو نفی کی ہے، نہ میں سیر نہ پا چھٹاکی. یعنی پہلے سیر آ گیا، پھر پاؤ آ گیا، پھر چھٹاکی آ گئی. تو اپنے آپ کو کہتے ہیں نہ میں سیر نہ پا چھٹاکی، نہ پوری سرسائی ہوں. اب پاؤ سیر ہے، پھر پاؤ ہے، پھر چھٹاکی ہے، پھر چھٹاکی کے آگے چھوٹی چیز جو آتی ہے وہ سرسائی پرانی زبان میں. آج پتہ نہیں اس کو ٹرانسلیشن آپ کر لیں. نہ میں سیر نہ پا چھٹاکی، نہ پوری سرسائی ہوں. پھر آتے ہیں تولوں پہ، اس سے چھوٹا اشاریہ. نہ میں تولا نہ میں ماشا، ہن گل رتیاں تے آئی ہوں. کہ میں تولا بھی نہیں ہوں، میں ماشا بھی نہیں ہوں. اب رتیوں پہ بات آ گئی ہے، تو رتی اس سے چھوٹی. تو وہ پھر کہتے ہیں رتی ہواں، اگر میں رتی بھی ہوں، رتی کا بھی میرا وزن ہو، تو رتی اگر میں ہوں تو میں رتیوں کے ساتھ میرا وزن ہوگا. روزے جب حساب کتاب ہوگا، ججمنٹ ڈے جو ہے، جو اینڈ آف دی ڈے سب کا بلیو ہے کہ سب کو حساب دینا ہے. تو وہ کہتے ہیں اگر میں رتی ہوتی تو رتیوں کے ساتھ میں مل کے میرا وزن ہو جاتا. تو وہ کہتے ہیں رتی ہواں رل رتیاں تلاں، وہ بھی پوری نہ کائی ہوں. وہ اپنے کہتے ہیں رتی سے بھی نیچے لے گئے اپنے آپ کو، میں رتی بھی نہیں ہوں. رتی ہواں رل رتیاں تلاں، وہ بھی پوری نہ کائی ہوں. اب کدھر جائے بندہ؟ نہ وہ سیر ہے، نہ وہ پاؤ ہے، نہ وہ چھٹاک ہے، نہ وہ تولا ہے، نہ وہ ماشا ہے، نہ وہ رتی ہے، نہ وہ رتی کے ساتھ بھی اس کا وزن اپنے آپ کو میرے پلے کچھ بھی نہیں ہے. تو وہ پھر اینڈ پہ کہتے ہیں، جہاں پہ ہم کہتے ہیں کہ پیوستہ رہ شجر سے امید بہار رکھ. عربی میں ہے لا تقنطوا من رحمت اللہ. اللہ کی رحمت سے مایوسی اللہ خود کہتا ہے کفر ہے. جس نے اپنے آپ کو مایوس کر لیا کہ میں مر گیا، میں کچھ نہیں، میرا کچھ نہیں ہو سکتا، وہ سمجھو کفر ہو گیا، کافر ہو. تو اپنے آپ کو بالکل نفی جب انہوں نے کر لی، تو پھر اللہ کی امید کا دعویٰ نہیں چھوڑا. پھر کہتے ہیں وزن پورا ہوگا میرا جب ہو سی فضل الہی ہو. تو میں اس کو آپ کو کلام سناتا ہوں. نہ میں سیر نہ پا چھٹاکی، نہ میں سیر نہ پا چھٹاکی، نہ پوری سرسائی نہ میں سیر نہ پا چھٹاکی، نہ پوری سرسائی ہو. نہ میں تولا نہ میں ماشا، نہ میں تولا نہ میں ماشا، ان گل رتیاں تے آئی
نام تولا نام ماشا ہن گل رتیاں تے آئی رتی ہو وارل رتیاں تلا رتی ہو وارل رتیاں تلا او وی پوری نہ کائی فرماتے ہیں اگر میں رتی ہوں وہ سب سے جو معمولی چیز ہے، رتی بھی میں ہوں تو وہ رتیوں کے ساتھ جو رتی دوسری ہو ان کے ساتھ میرا تول کیا جائے گا، لیکن وہ بھی میں پوری نہیں ہوں، تو پھر کیا بنے گا؟ رتی ہو وارل رتیاں تلا او وی پوری نہ کائی وزن پورا ونج ہو سی باہو وزن پورا تیرا ہو سی باہو وزن پورا ونج ہو سی باہو جدہ ہو سی فضل الہی وزن پورا میرا ہو سی باہو وزن پورا میرا ہو سی باہو جدہ ہو سی فضل الہی